चांदनी बेगम, मुसन्निफ़ा कुरुतलैन हैदर। नमाज मग़रिब के बाद नाल दरवाज़े के नक्कार खाने में तबल पर चोट पड़ी। तहज्जुद के वक्त फिर नक्कारा बजा, चारों तरफ रुत जगा। सुबह तड़के नक्कार खाने की रोशन चौकी ने शहनाई छेड़ दी। हिसारे फ़िरोज़ शाह तुगलक और मसाजिद और फाटकों के अंदर चहल पहल बढ़ी। निशान उठाए ढोलक बजाती बारातें आती रहीं। उनके गांवों और कस्बों के नाम लाउड स्पीकर पर अनाउंस किए जा रहे थे। ज़हरा बीबी के जहेज़ का सामान रजिस्टरों में चढ़ा गया। सुबह सवेरे इस कुंबे को मुसाफिर खाने के बरामदे में जगह मिली। गुलाब 4 पैसे कमाने की फ़िक्र में सरगर्दां थे। नाश्ते के बाद शादां फरहां दौड़े आए। अब्बा जी, एक आदमी से मामला पटा लिया। अब्दुल करीम बाजीकोर कलकत्ते वाला। उसके तंबू में एक बातिस्कोप भी रखा है। बोला, हमारे को तो ये बातिस्कोप दिखाने का टाइम नहीं। इधर का पब्लिक बंगाल का जादू देखना मांगता। तुम ट्राई मारो, मुनाफा 50-50। बोला, आजकल गांव का बालक भी टेलीविज़न देखता है, 12 मन की धोबन नहीं देखता। क्या है अब्बा कि अब ये नेट लोग सिनेमा रील बनाते हैं, साथ ग्रामोफोन पर रिकॉर्ड चालू। बंगाली नट बोला, गाजी मियाँ का दूर बार अच्छे आमी दीनी पिक्चर लाया। न्याज और नमाज, मेरे गरीब नवाज, दयारे मदीना। मैं बोला, हम खुद फिल्म इंडस्ट्री का आदमी है। ये पिक्चर 15 साल पीछे बॉम्बे में बना था, मॉडर्न स्टोरी बनाया था। पर हीरो हीरोइन ऊंट पर बैठ कर मदीना जाता। अब्दुल करीम भाई, आजकल गांव ग्राम का बच्चा लोग भी होशियार हो गया है। इसका बाप भाई मक्का मदीना में एयर कंडीशन गाड़ियां ड्राइव करने चला गया है। हाजी लोग बॉम्बे से फ्लाई करता है। बाजीगर बोला, ठीक है, मगर मियाँ भाई को इस्लाम की शान ऊंट ही में दिखता है। ऊंट और खजूर का पेड़ उसकी आँख की पुतली में खड़ा है। मैं बोला, अच्छा, कोई वांदा नहीं, ऊंट चलेगा और रील बनाओ। कुली का 786 की बरकत वाला सीन। बोला, वो रील आमी कोलकाता और बाहर गांव में इतना दिखाया कि एक दम घिस गया। एक रील देश की शुभ दरगाहों की लाया है और एक प्रोफेसर पीसी शोर का कामेज। नक्काल इब्ने नक्काल थे। बंगाली लहजा छोड़ ज़ौजाए अव्वल नेमत बाई की पूना वाली दक्कनी उर्दू में दरियाफ्त किया। अम्मा कढ़ाई करछा होना, थाल स्टू होना यानी चाहिए। मोड़ी का नावा मेरे से लो। निक्कू, अब मैं आराम करना चाहती हूँ। मेला भरने लगा। दरगाह शरीफ के अहाते के बाहर कुछ दूर पर बंगाली नट और उसकी औलाद नज़रबंदी के खेल और करतब दिखाई। इसके नज़दीक मास्टर गुलाब ने शेर बीन जमाई। उनके मुकाबिल में दिल फरोश नाटक कंपनी ऑफ काशीपुर ने डेरा डाला। मास्टर मुगरेस को इल्म था कि नक्खास लखनऊ के कश्मीरी भांडों की मानंद एक ज़माने में काशीपुर और मुरादाबाद के भांड और नक्काल भी मशहूर थे। उस्ताद मोगरे और मास्टर नब्बन खान मलिक दिल फरोश कंपनी यानी शोबिस के 2 टाइकून तबादला ख़यालात में मसरूफ़ हुए। काम कैसा चल रहा है खान साहब? उस्ताद ने बीड़ी सुलगा कर पूछा। मुंदा जान बलब है। सियाह मखमली टोपी उतार कर उमर रसीदा नब्बन खान ने सर पर हाथ फेरा। बाले मियाँ की बेरक के मेले हमारी तरफ भी जगह जगह हुए हैं, मगर टेलीविज़न से हमारी बुढ़िया बैठ गई। क्लियर शरीफ की नौचंदी में मशहूर आलम नाच गाना होता था एक ज़माने से। लो जी, 10-15 साल इधर मौलवियों ने इसे बंद करा दिया। मास्टर जी ने खामोशी के साथ इजहार अफसोस किया। और सरकार रीछ बंदर नचाने वालों को पेरिस भेज रही है। फ़ारन में नौचंदी भी होने लगी। नहीं साहब, हिंदुस्तानी मेला, ढोल ताशे नफीरी, जंगलियों की उछल कूद सब चली जा रही हैं। खेमे के अंदर से अहलिया नब्बन खान की आवाज़ बुलंद हुई, अरे उठो,
मंडवा भर गया, डूबी की नींद भरती, उठो। हमारी हीरोइन है लाडो तीली। बंदा खुदा का नाम तो बदल देते। पब्लिक में यही चल रहा है। पिछली वाली जो थी नाजू, वो दौलत की हवस में आया कि परमिट बनवा दुबई को निकल गई। ये वाली हमें मीरठ की नौचंदी में मिली। तीली की लौंडिया है, घर से भाग आती थी। आवाज़ अच्छी थी पर तालीम पर हमें मेहनत बहुत करना पड़ी। खान साहब ये कंपनी वालिद मरहूम ने कायम की थी। दाल मंडी आगरा की एक से एक गाने वाली हमारे कन्ने स्टाफ पर थी। अब क्या करो, वक्त बदल गया। खेमे के अंदर गए, पान की थाली लेकर लौटे। घर में सलाम अर्ज़ करती हैं। मेरी दुआ कहना। मास्टर ने गलोरी मुंह में रखी। नेक बख्त ज़रा चाय तो भेजियो, नब्बन खान ने पुकारा शताबी से। मोगरे खान को सनोबर कंपनी और कव्वाल पार्टी का दौर याद आया। दिल पर घोंसा सा लगा। महाराष्ट्र के देहात में मराठी तमाशे वालों और लावनी नाचने वालियों के डेरे। कर्नाटक का टोर, वहाँ पर बेचारी बेला पर किसी ने भान मता का जादू कर दिया। मारा तो बीमार पड़ गई थी। मेज़बान ने चाय का धुंधला गिलास पेश किया। ये गरीब नब्बन खां भी कब तलक बाकी रहेंगे। फिर भी बहुत चला ले गए। हिम्मत की बात है। नब्बन खान से मास्टर की गाड़ी छनी। भांत भांत के किस्से सुनाते नाजू कैसे मिली। हम घड़ियक्सर के मेले जा रहे थे। कस्बा मुंडा और पहुंच गए। ज़िला बंजोर। चांदनी रात में क्या देखते हैं कि एक कला सामने खड़ा है, विलायती कला। खंडरास में पड़ाव किया। पता चला एक मुंशी जी थे, वो गए लंदन। आह, हजरत जाते हैं लंदन, कर पाकर वर्घोनंदन। मोगरे ने आंखें नीम वाकी। जी कुछ नहीं भाई, एक बात याद आ गई। इरशाद। मेज़बान ने हुक्का गड़गड़ाया। हमारे से वाजिद अली शाह अपने मामलात के मुताल्लिक मलका टोरिया से फरियाद करने लंदन जाने वाले थे, तो हमारे अहल हुनूद बहुत उदास थे। उन्होंने ये गीत बनाया। नब्बन खां चंद लम्हों तक गौर करते रहे, फिर गोया हुए। और अब ये मुंशी जी मुंडा और वाले गए लंदन मलका को उर्दू पढ़ाने। अमीर कबीर होकर लौटे और ये कला बतर्ज़ वलायत बनाकर उसमें हंसी खुशी रहने लगे। वाह वाह, वाजिद अली शाह और मुंशी जी दोनों के वक्त बदल गए। नब्बन खान मलका विक्टोरिया की बदौलत एक का महल छोटा, एक का बना। सुभान अल्लाह, क्या नुक्ता पैदा किया है चचा। नुक्ता वुक्ता कुछ नहीं, हम तुम्हें दिलासा देना चाहते हैं। नब्बन खां, कुरान शरीफ में बारी ताला फरमाता है कि हम ज़माने के लोगों में अदला बदला करते हैं। नब्बन खान आंख बंद करके झूम गए, फिर बोले हक है तो मास्टर। फिर हुआ बंटवारा। मुंशी जी की आल औलाद चली गई पाकिस्तान। अब देखो तो कला खंडर और उसके अंदर जंगल खड़ा है। नब्बन खान मोगरे ने बहुत गहरी सांस भरी। हमारे तुम्हारे अंदर भी जंगल खड़े हैं। दुरुस्त दुरुस्त, नब्बन खान ने कहा। तो ये लौंडिया सुबह सवेरे हमें किले के एक कमरे में घास छीलती मिली। कहने लगी मेरा बाप लकड़हारा है, 7 बेटियों की फ़िक्र में हलकान, मुझे शायद नखासे में बेच दे। अपने संग ले चलियो। चलो, बाप खुश के एक का बोझ कम हुआ। ये इसकी तालीम पर भी बड़ी मेहनत करी। उसे खसियारन तो नहीं कहलवाया। वो खूब हंसे। नहीं साहब, मिस नाजनी, पर वो नाजू नाजू ही मशहूर हुई। पर पुर्जे निकाले। हमारे इलाके में ठेकेदार ने जंगल कटवाए, चूने की खुदाई से पहाड़ मुंडे कर दिए और भी बड़ी आफत मची। नाजू के लिए जीप गाड़ियां आने लगीं। हम अशराफियों में से ना सही, शरीफ तो हैं,
بڑی غیرت آتی، میری گھر میں بہت بکی جھلکے۔ کہنے لگی تم لوگوں کی تنخواہ میں میرا گزارا ہوتا۔ لو صاحب، وہ سبھی پاسپورٹ بنوا کر طوفانی ٹولی کی ریل ہے کہ چلی جا رہی ہے، گھر گھر۔ نبن خان سمجھے استاد سنیما کی بات کر رہے ہیں، بولے ماسٹر جی ہم رامپور کی نمائش سے سیدھے یہاں کو آ رہے ہیں، وہاں کی سنیے۔ ایک کمپنی بمبئی کی فلمی چھوکریوں کو بھر لائی، ایکسٹرا گرلیں وہی ہوں گی۔ وہ فلمی گانے لاؤڈ سپیکر پر بجائے جاتے تھے اور چھوکریاں ان پر بیہودہ ناچ دکھاتی تھیں۔ خلقت ادھر ہی ٹوٹی۔ مسمات امام باندی زوجہ نبن خاں اسے چنبیلی بیگم کی خوب پٹی، دن بھر ان کے خیمے میں بیٹھی رہتی، لاڈو چاندنی کیے پری چھم پہنے چھم چھم کرتی میک اپ میں لگ جاتی تو چنبیلی بیگم پھر بیلا کو یاد کرتی۔ وہ جانہار اسی طرح رکن جھنک چلتی تھی۔ پریزادے کے صدا کے دل فروش تھے۔ دل فروش کمپنی کی ہیروئن کی طرف متوجہ ہوئے، پر اس نے گھاس نہ ڈالی۔ سالی اپنے آپ کو سری دیوی سمجھتی ہے۔ انہوں نے عبدالکریم باجی کور سے شکایت کی۔ اس گوشے میں بہت رونق رہی۔ باجی کور اپنی اڑنگ بڑنگ ہانکتا تھیٹر کے منڈو سے طلبے کی زوردار تھاپ پر گانے کی آواز بلند ہوتی، راجا جم جم چھم چھم چمکت آج، چھتر سیس پر گھوم گھوم تنو مکت چمکت ملک فلک تک، برتر سرور آسمان تک، داد واد کا ڈنکا کڑ کڑ چندرمالا تک تک لجات راجا۔ تیسری جانب ماسٹر گلاب بھونپو منہ سے لگا کر حلق پھاڑتے، آؤ آؤ پیارے بچوں بالکوں نونہاروں، راجا اندر کے طلسمات دیکھو، باغیچہ سلیمانی دیکھو، پل میں حاضر پل میں غائب۔ اللہ غنی، ماسٹر موگرے کو یاد آتا۔ وہ پہلی بار قمبر میاں سے ملنے گئے تھے۔ صنوبر کمپنی کا اشتہار پڑھ کر انہوں نے کہا تھا کہ یہ فلم کمپنی ہے یا کمپنی باغ؟ انہوں نے فوراً جواب دیا تھا، جی ہاں بلکہ باغیچہ سلیمانی۔ اللہ غنی، باغیچہ سلیمانی یا ریڈ روز گارڈن، پل میں حاضر پل میں غائب۔ گلاب خاصے ذہین تھے، اس خطے کے لوگوں کے انداز میں پکارتے، تشریف لائیے باجی، بٹیا حسین پاک علیہ السلام کی صریح مبارک، وارث پاک رحمہ اللہ کا روزہ، میرے غریب نواز، دیار مدینہ، نیاز اور نماز پکچر کے سین، آئیے بھیا آئیے اپیا۔ باتسکوپ کے نزدیک بچھے ٹاٹ پر ماسٹر متمکن تھے۔ ایک گتے پر پروفیسر سامری آف بمبئی اردو ہندی جلی حروف میں لکھوا کر سامنے رکھ لیا تھا۔ پروفیسر سامری بمبئی کے مقبول و معروف منجم اور عامل تھے۔ چند سال قبل رحلت کی، یہاں انہیں کون جانتا تھا؟ بریلی کا سرما اور منجن بیچنے کے لیے گلاب جوہو بمبئی کی چوپاٹی پر مجمع لگا چکے تھے۔ سیربین کے لیے پکارتے پکارتے دوسری ہانک لگاتے، آئیے مہربان قدردان بھائی جان، ماتا جی، دیدی، چاچا، فلم اسٹاروں کے ذاتی ایسٹرالوجر، مشہور رجیوشتی پامسٹ، عامل پروفیسر سامری آف بمبئی، مقدمے میں کامیابی، محبوب سے ملاقات، مطلوب سے شادی، دشمن کی بربادی، دھندیا پیو پار، ابو دھابی میں روزگار، 5 روپیے، صرف 5 روپیے۔ جیٹھ کے پہلے اتوار کو بارات کے دن حسب معمول زور کی آندھی آئی۔ میلہ ختم ہونے والا تھا۔ گلاب نے عبدالکریم سے حساب کتاب کیا، سیربین لوٹائی، ماں سے کہا چلو پھوٹ لیں ورنہ بسوں میں جگہ نہیں ملے گی۔ والدین نبن خاں اور امام باندی سے بچشمے پرم رخصت ہوئے۔ چاروں نے ایک دوسرے سے کہا سنا معاف کروایا۔ چاروں نے ایک دوسرے سے کہا سنا معاف کروایا۔ چنبیلی بیگم رونے لگیں،
امید پرست موگرے نے انہیں بھی دلاسا دیا، اجی روتی کیوں ہو، انشاءاللہ پھر جلد ملاقات ہوگی۔ لب گور ہیں، اب کیا ملاقات ہوگی، چنبیلی نے جواب دیا۔ لشٹم پشٹم بمبئی پہنچ جائیں تو غنیمت جانو۔ زمین پر اکڑوں بیٹھ کر انہوں نے اپنا بکسا کھولا، ایک تصویر نکال کر امام باندی کے حوالے کی۔ بٹیا یہ تم ہی رکھ لو، نشانی۔ بیلا ہیں؟ تمہاری چچی ہیں، استاد موگرے نے کہا۔ کاشی پور والے ان دونوں کو چچا چچی کہنے لگے تھے۔ نبن خان اور امام باندی مبہوت رہ گئے۔ بطور گل بکاولی کی بیٹی، موگرے نے مزید اطلاع دی اور مسکرائے۔ اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرماتا ہے، ہم جب چاہیں ان کی شکلیں بدل سکتے ہیں۔ خان صاحب، وقت انسان کو ادھر سے ادھر کر دیتا ہے، چلو نیک بخت، ٹاٹ اٹھاؤ اور ٹٹو کھولو۔ رفتے سفر سنبھالے وہ تینوں زنجیری دروازے کے سامنے سے گزرے۔ ماسٹر بولے، چلو منت ماننے چلیں۔ اب کاہے کی؟ بیٹے نے اچھمبے سے دریافت کیا۔ بہادر صاحب کہہ رہے تھے، امریکہ میں کباب پراٹھے کا ریستوران، ہمارا دل کہتا ہے کہ اس میں ضرور کامیابی ہوگی۔ گلاب نے سفری بیگ کاندھے سے اتار کر ایک فلک شگاف نعرہ لگایا، حق ہے، اور زمین پر لوٹنے لگے۔ غرارہ دہانی دوپٹے میں ملبوس ایک دیہاتی عورت پاس سے گزری، ٹھٹک کر چنبیلی بیگم سے پوچھا، حال آ رہا ہے؟ ہاں۔ کون بزرگ ہیں؟ بابا لوٹن کبوتر، والدہ نے تلخی سے جواب دیا۔ عورت نے اپنی راہ لی۔ ارے کیا گدھے سیری کا لوٹ رہا ہے، ماٹی ملے، ماں نے ڈانٹا۔ غصے میں وہ بلیغ بمبیا اردو بولنے لگتی تھیں۔ پیرزادہ دولتی چھاڑ کر کھڑے ہو گئے، ان کے قریب آ کر بولے، ارے ممی جی، کیا ہے نا کہ آفتاب موسیقی ناپدم شری استاد امام بخش آف امید پور گھرانہ کی فکر کی بات سن کر میرے کو وجد آ گیا۔ نالائق، ہم کیا خوجی ہیں، جانتا نہیں مایوسی کفر ہے۔ اب باپ نے ڈانٹا اور پھاٹک کی ایک توپ سے پیٹھ لگا کر بیٹھ گئے۔ جی ہاؤ، اور ڈیڈی جی، کیا ہے کہ ماں کی دعا فوراً اثر کرتی ہے۔ ادھر ممی نے ایک لیڈیز کو بولا، بابا لوٹن کبوتر، اور ہم فوراً وہی بن گئے، بلکہ سائیں کمبلی پوش دل فروش۔ اب لکھنؤ سے سیدھا داور اسٹیشن، وہاں سے سیدھا ماہم درگاہ، ساؤتھ بامبے کا کونا، چکوترا جی پکڑے، گانا رتھ بامبے کو ہم سنبھالے گا۔ سائیں دل فروش چھتر سیس پر گھوم گھوم کر تنو مکت چمکت ملک فلک تک ہاتھ سے تال دیتے آگے بڑھے۔ ہم پروفیسر عبدالکریم آف کامروپ کا اسٹوڈنٹ رہ چکا ہے۔ ہوا سے وبوتھنی نکالنے سکتا ہوں ماں، بولو تو تم دونوں کو کبوتر بنا دوں۔ جا میرے چاند، اب دور کشائیں لے آ، ماں نے التجا کی۔ بوڑھا ہو گیا مگر۔ ارے امی حضور، بھانٹ کبھی بوڑھا ہوتا ہے؟ چندرمان تک تک لجات بھاؤ بتایا، لو چل رہی تھی، چاروں طرف اڑتے زرد پتے گلاب کے ساتھ چکر کاٹنے لگے۔ ارے کیا باولا ہوا ہے، چنبیلی بیگم نے اکتا کر جمائی لی۔ بھوپالی بٹوے کی ڈوری کھینچ کر چونا تمباکو نکالا، تھوڑا سا چونا درد سر کی وجہ سے کنپٹیوں پر لگایا۔ کیسی مصیبت، کیسی کلفت، کیسی تھکن، دھول اور دھوپ اور زرد پتوں اور گداگروں سے ٹپا تھوڑا سا راستہ تو ابھی قبر تک کا باقی تھا۔ اپنے شریک حیات کے قریب جا بیٹھیں، نہ جانے کون سے گورستان تلک ہم دونوں کے جنازے پہنچانا اس ہمارے نور نظر لخت جگر کے لیے زیادہ آسان رہے گا۔ جو ہو۔ بائکلا، ناریل واڑی۔ گلاب نے اپنے زرق برق الیکٹرانک رسٹ واچ پر نظر ڈال کر والدین کو مخاطب کیا، چلو اٹھو، بسم اللہ، یا علی مدد۔ کنبہ بس اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ راستے میں زائرین جوک در جوک انارکلی جھیل کی سمت جاتے نظر آئے۔
डिस्कवरी ऑफ ए कल्चरल हीरो। चौसर के कैंटरबरी वाले इंग्लिस्तान की तरह खल्के खुदा भांत भांत की सवारियों पर या पैदल एक कदीम ज़ियारत गाह की जानिब हुमंडी चली आ रही थी। मैं आप पारे के नज़दीक एक मुक़द्दस चबूतरे की सीढ़ी पर बैठी तुमको ये ख़त लिख रही हूँ। बरगदों की पेचीदा शाखें एक तवीलो अरीज़ हाल की छत की मानिंद फैली हुई हैं। हरे खेतों की पगडंडियों पर से गुज़रते रंग बरंगी पोशाकें पहने मुस्लिम आवाम नीलगूं झील की तरफ जाते दिखलाई दे रहे हैं। शराई के बाहर एक हौज़ में जज़ामी नहा कर कहा जाता है कि अच्छे हो जाते हैं, जैसे हमारे यहाँ वेस्ट में नौवर्द। गालिबन हौज़ के पानी में गंधक है, शिफा बख्श अनारकली झील की तरह जो मुतबर्रुक भी तसव्वुर की जाती है। मामू मियाँ आप अब कुछ बर्नार्ड शॉ से लगने लगे हैं, कुछ टॉलस्टॉय और थोड़े से महर्षि और बंधु। पिंकी की शगुफ्ता आवाज़। हम फ्रेंच कट दाढ़ी रखते हैं, महर्षि और बंधु की चीनी थी। हम फलोती अलमनफलोती हैं। वो लोग चिल्ले के करीब पहुंच गए। फ़िरोज़ा ने नामुकम्मल ख़त बैग में रखा। मानक बाई होली वाटर से आशना के धुन में हामती कामती पानी की तरफ गामज़ा थीं। ज़रीना और रानी दुल्हन ने धूप में पैदल चलने से इनकार किया था, इस सैलानी ग्रोह में शामिल नहीं थीं। वो सब भी आन कर सीढ़ियों पर बैठ गए। मेज़बान की खादमा ज़हूरन बुआ ने कहा, अच्छा हुआ आप लोग आज तशरीफ़ लाए, कल सारे में धूल ढोल। फ़िरोज़ा ने आंखें फैलाईं। क्या हम लोग परिस्तान में आ निकले हैं या दास्तान गुल बकाउली के अंदर बैठे हैं? मुकन्ना देव आंधी बारात के लिए झाड़े बहारे हर साल एक ही वक्त पर आवत है, ड्यूटी पर, मगर झक्कड़ से नुकसान किसी को नहीं होवत है। अरे यार, ये डिस्ट्रिक्ट 2-3 नदियों की घाटी है, इस कदर तो यहाँ गर्द उड़ती रहती है। मुकन्ना दीवान डेड। पिंकी चुपके से हंस पड़े। मगर हर साल एक ही रोज़ एक ही वक्त क्यों? ऐन बारात के रोज़। मशरिक बिल्कुल कतई पुरस्रार है। पिंकी, उसे पुरस्रार ही रहने दो। हाँ, पुरस्रार और मुफलिस और औहाम परस्त। ब्रायन मोरलैंड को यही सब तो अच्छे लगेगा। पिंकी ने को दफ़तन अपने लहजे की तल्खी का एहसास हुआ। परवीन सुल्ताना ने फ़ौरन बात संभाली, तुम लोग किस्सा तो सुन लो। हाँ ज़हूरन बुआ। बेगम साहब रदवली में ज़हरा बीबी जॉन रहीं, बड़ी ही खूबसूरत और नेक, बेचारी अंधी रहीं। सैयद साहब हो बहते हसीन रहे। एक रोज़ लल्ली घोड़ी पर सवार ज़ोहरा बीबी के दरवाजे के सामने से गुज़रे। उनसे एक कटोरा पानी मांगन। ओ कहन, हम अंधी हैं, पानी कैसे लावें? गाजी मियाँ कहन, जाओ लेकर तो आओ, एक घड़े से पानी लाएं। तो आंखें रोशन। सैयद साहब बहराइच आकर उनके बाप के पास पैगाम भेजन। बुढ़िया बुध के रोज़ यहाँ से एक आदमी रद्वली जात है। ज़हूरन बुआ के लिए सारे ज़माने यकसां थे, बिला तायुन मुद्दत। अरे तब की बात तो बताओ। इधर तारीख़ मुकर्रर हुई, उधर गाजी मियाँ लड़ाई में शहीद। फिर गाते बजाते बाराती रद्दी वालों से खूब हंसी मजाक करत हैं। लड़की वाले कहते हैं, अपनी बहनी को क्यों नहीं लाए? बहनी को क्यों नहीं लाए क्या मतलब? फ़िरोज़ा ने कहा। दरगाह के बाहर 2 पलंग बिछत हैं, उन पर आम, कभी भी पके आम की सेराइस रोज़ ज़रूर टपकत है। ठीक सुबह 4 बजे पंडित पोथी बांझ कर चल्लात हैं। पचगा लग गवा, नछरों में झगड़ा हुआ। ब्याह अगले साल। यहाँ भी यही सब हुआ है। बनारस के पंडित आन कर पोथी बजारते हैं।
صبح 4 بجے پچکا لگ جات ہے۔ اسی لیے کہاوت ہے، بالے میاں کا بیاہ جو برابر ملتوی ہوتا ہے۔ کم از کم ایک اردو کہاوت کا منبع تو تم نے دیکھ لیا، پنکی نے فیروزہ سے کہا۔ وہ جھیل کی طرف جانے کے لیے اٹھے۔ کچے راستے کے دونوں جانب رنگ برنگے غرارے دھوپ میں سوکھ رہے تھے۔ ارے رے وہ دیکھو، کارچوبی غرارہ جھاڑی پر، فیروزہ چلائیں۔ میلے ٹھیلے میں جتنا اپنے بہترین کپڑے پہن کر آتی ہے، پنکی نے جواب دیا۔ وہ کنارے پر پہنچ گئے۔ بہت دور سرکنڈوں کی اوٹ میں جا کر عورتیں کپڑے سمیت پانی میں ڈبکی لگاتیں، نہایت مہارت سے لباس تبدیل کر کے باہر نکلتیں، بھیگے کپڑے دھوپ میں پھیلاتی جاتیں۔ مانک بائی اس جانب دوڑ گئیں۔ ایک صاحب اپنی بیوی کے ساتھ کیچڑ میں پڑے پتھروں پر پاؤں رکھتے گزرے۔ بیوی نے برقع اتارا۔ جلدی آنا، بس تیار ہے، انہوں نے کہا۔ خوش منظر تال کے چاروں طرف سرسبز کشت زار لہلہا رہے تھے۔ کنارے کنارے سطح آب پر گل نیلوفر کھلے تھے۔ ظہوراً بوا نے کہا، اللہ کی قدرت ہے، گاجی میاں یہاں بیٹھ کر وضو کرت رہے۔ بوندی بوند تالاب بن گوا۔ وہ مانک بائی کے کپڑوں کا بیگ اٹھائے ان کے پیچھے پیچھے بھاگیں۔ چگی داڑھیوں والے تہمت پوشت آدمی اور اب ساڑی پوش عورتوں کی ایک ٹولی آ پہنچی۔ عورتیں سرکنڈوں کی طرف چل دیں۔ پنکی دیکھو، ورکنگ کلاس کسان ایک عورت برقع پوش نہیں، سوا ان کے جو شہروں سے آئی ہیں، شہلا نے پنکی سے کہا۔ بحیثیت قانون دان وہ شاہبانو کیس کے دنوں میں بہت مضطرب رہی تھیں۔ اپی ہم لوگ ساری عمر بیٹھے یہ تجزیاتی مطالعے کرتے رہے، مولوی پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ نوواردوں میں ایک سفاری سوٹ والا نوجوان بھی شامل تھا۔ بنارس یا مزارپور کے جولاہے، پنکی نے فیروزہ سے کہا۔ ایک بزرگ صورت سفید ریش بڑے میاں ساتھیوں کو کسی جیب کترے سے اپنی مڈبھیڑ کا قصہ سنا رہے تھے۔ پہلے تو اوورسیز سے بیگو اکاٹ دہن، ہم بیگو کا جکڑ لیہن، پھر او بڑے جور سے بیگو کھینچن، ہم ہو کھینچن، تو صاحب ایسے ایسے زبردست ہوت ہیں جیسے ہم۔ رفقا نے توصیفی قہقہا بلند کیا۔ واہ واہ ابا جان، کمال کر دہن، سفاری سوٹ والے نے کہا۔ پاکٹ مار کے ہتھوا اسے چھین لیہن۔ وہ وکی میاں کی طرف آیا۔ سلام علیکم۔ فوراً بزنس شروع کر دی۔ وزٹنگ کارڈ پیش کیا۔ ہم سال میں 2 بار لکھنؤ میں بھی پھیری لگاتے ہیں۔ فیروزہ نے پنکی سے کہا، کمال ہے، تم نے کہا بنارس کے جولاہے۔ وہ فوراً سمجھ گیا، لکھنؤ۔ ہم بھوجپوری اور اودھی بولیوں کا فرق نہیں پہچان سکتے، اور ہم لوگ کیا مریخ کے باشندے ہیں جو وہ نہ پہچانتا؟ یار تم بہت غبی ہوتی جا رہی ہو۔ یار یہ پوٹوہاری اور ملتانی کا فرق نہیں جانتی۔ ڈنکی نے بہن کی طرف داری کی۔ اگر وہاں رہتی تو ضرور جان جاتی۔ چینی ریشم کی شلوار قمیض میں ملبوس پروین سلطانہ اور فیروزہ پر نوجوان نے اچٹتی سی نظر ڈال کر پروین کو مخاطب کیا۔ بیگم صاحبہ، شلوار سوٹ، دلہن کا شرارہ سوٹ، دلہا کی شیروانی، اعلیٰ ترین کمخواب لے جائیے۔ برائن کے لیے شیروانی، فیروزہ نے مضبوطی سے سوچا۔ وہ صفیہ، شہلا، آمنہ، سلیمہ اور مہناز کی طرف متوجہ ہوا۔ بیٹیا، اس موسم کے لیے بہترین زری کاٹن۔ نوجوان سمیت بنارسی گروہ جب روانہ ہوا، پروین نے کہا، یہ لڑکا مجھے بھی الگ سے پہچان گیا۔ پینی خالہ آپ کے ہاں سے بیگمات جہیز خریدنے بھی تو آتی رہتی ہیں۔ یہ دیبا و حریر کے تاجر۔ وکی میاں نے حسب معمول کہیں بہت دور پہنچ کر بات کی۔ شاہراہ ریشم پر چلتے ہوئے ایک عالم کا تجربہ رکھتے آئے ہیں۔ وکی میاں کے پاس پہنچ کر معمولی سے معمولی بات ایک عجیب عالمانہ، فلسفیانہ، بلکہ مابعد الطبیعیات کیفیت اختیار کر لیتی تھی۔